अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। अब्दुल मुल्क ने ताहिर के कान में कहा, यह तैरना बिल्कुल नहीं जानता। मैं इसे उस वक्त से जानता हूं जब ये फौज में था। ताहिर ने कहा, मुझे मालूम है एक तैराक इस कदर बेवकूफ नहीं हो सकता। तीनों थोड़ी देर तजब्जब की हालत में कश्ती के सिरे पर खड़े रहे। बलाखिर ताहिर के साथियों ने उन्हें तलवार से हाँक कर दरिया में कूदने पर मजबूर कर दिया। मुझे छोड़ दो, तुम तैरना नहीं जानते, झूठे, फरेबी, दगाबाज, मक्कार, हमें छोड़ दो। मौलब और नाजिम शहर पानी में हाथ पांव मारते हुए चिल्ला रहे थे, लेकिन दरोगा की गिरफ्त ढीली न हुई। वो कह रहा था, हमने जिंदगी और मौत में एक दूसरे का साथ देने का अहद किया था, वादा किया था, कसम खाई थी। वो कई बार डूबे, ऊपर आए, उसके बाद में पानी में गायब हो गए। इस अरसे में दो नौजवान किशमोर के सर पर तलवारें ताने खड़े रहे। ताहिर और अब्दुल मुल्क को अपनी तरफ मुतवज्जा देकर किशमोर ने कहा, तुमने मुझे एक सिपाही की मौत मरने का मौका देने का वादा किया था, अब तुम्हारा क्या इरादा है? ताहिर ने जवाब दिया, हम तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करेंगे। तुमने ये भी वादा किया था कि मेरा मुकाबला सिर्फ एक आदमी से होगा। ताहिर ने कहा, हम अपने वादे पर कायम हैं। आधी रात का चांद नमूदार हो चुका था। दोनों कश्तियां किनारे पर लगी। ताहिर ने अपने दो साथियों को दूसरी कश्ती में पड़े हुए 5 जो कैदी थे जिन्हें बांधा गया था, उन्हें कहा कि उनके बाकी साथी उसकी हिदायत के मुताबिक कश्तियों से उतरकर किनारे और पानी के दरमियान रेत के एक छोटे से टापू पर खड़े हो गए। उन्हें लेके जाके छोड़ दो। तो उन्होंने लेके जाके उसको छोड़ दिया। उसके बाद अब्दुल मुल्क और ताहिर ने किशमोर को तलवार के पहरे में कश्ती से उतारा। जब उनके साथियों ने किशमोर के गिर्द दायरा बना लिया तो ताहिर ने उसकी छीनी हुई तलवार वापस देने का हुक्म दिया। अब्दुल मुल्क ने ताहिर के कान में कहा, तीरों से जख्मी होने के बाद तुम्हारा बहुत सा खून जाया हो चुका है, बह चुका है, इसलिए मुझे इससे आजमाई का इजाजत दो। ताहिर ने जवाब दिया, सफिया की शहादत के बाद मैंने एक कसम खाई थी, अहद किया था, और मैं इसे पूरा करना चाहता हूँ। तुम मेरी फिक्र ना करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अब्दुल मुल्क ने बहुत समझाया, बहुत कुछ कहा, लेकिन वो कुछ भी न माने। दोनों में इतनी बहस होने लग गई कि जो धीरे धीरे बोल रहे थे अब जोर जोर से बोलने लग गए। तो किशमोर ने कहा कि मैं उससे मुकाबला करूंगा जो मेरे मुकाबले का हो, जो मेरे रुतबे का हो, जो उस लायक हो। मैं ताहिर से मुकाबला करूंगा। अब्दुल मुल्क से ज्यादा तुम उसके हकदार हो। ताहिर ने अब्दुल मुल्क को एक तरफ धकेलते हुए नियाम से तलवार निकाली और कहा, तैयार हो जाओ। किशमोर ने तलवार जुम्बिश देते हुए इत्मीनान से जवाब दिया, मैं तैयार हूँ। रात की खामोशी में तलवारों की झनकार सुनाई देने लगी। थोड़ी देर तेज और तुंद हमले करने के बाद किशमोर ढीला होने लग गया, मगलूब होकर पीछे हटने लगा। ताहिर ने कहा, पानी में कूदने के इरादे से पीछे हटने की कोशिश न करो। मैंने तुम्हें बहादुरों की तरह लड़ने का मौका देने का वादा किया था, भागने का मौका देने का वादा नहीं किया था। किशमोर ने कहा, तो तुम्हारे नजदीक मेरी सजा मौत के सिवा कुछ नहीं। ताहिर ने कहा, तुम्हें अपनी मौत का यकीन हो चुका है। हाँ, मैं अब ये महसूस करता हूँ कि तुम्हारे जख्मों के मुतालिक मेरा अंदाजा बिल्कुल गलत था। मैंने अब्दुल मुल्क की बजाय तुम्हें मुकाबले के लिए मुंतखब करने में गलती की है। तुम उस गलती की तलाफी कर सकते हो। वो कैसे? हथियार डालकर। ताहिर को जरा ढीला होता देखकर किशमोर ने अचानक पैंतरा बदला और उस पर दय पे कई बार किए। एक बार उसकी तलवार हवा में सनसनाहट पैदा करती हुई उसके सर के ऊपर से गुजर गई। ताहिर ने नीचे झुककर अपनी गर्दन बचाते हुए उस पर अचानक एक सीधा वार कर दिया। किशमोर तिवरा कर जमीन पर गिरा। ताहिर की तलवार उसके पेट से आर पार हो चुकी थी। ताहिर ने झुककर उसके दामन से तलवार पहुंचते हुए अब्दुल मुल्क की तरफ देखा और कहा, अगर ये तौबा कर लेता तो मैं यकीनन इसे छोड़ देता, लेकिन इसने मुझे बातों में लगाकर यह ख्याल किया कि मैं बेपरवाह हो गया हूँ। अब्दुल मुल्क ने कहा, चलिए अब देर हो रही है, मेरे ख्याल में दोनों कश्तियां पानी में धकेल दें और कैदियों को वही रहने दे। सुबह तक ये कश्तियां काफी दूर निकल जाएगी और जब तक कोई कैदियों को निकाल कर उनकी सरगुज़िश तो पूछेगा, हम बहुत दूर जा चुके होंगे। ताहिर ने सवाल किया, हमारे घोड़े यहाँ से कितनी दूर है? अब्दुल मुल्क ने जवाब दिया, कोई 8 कोस के फासले पर। अब्दुल मुल्क की हिदायत के मुताबिक बगदाद से उसके चंद दोस्त एक दिन करीब उस सराय में पहुंच चुके थे जहां वो ख्वाजम शाह के 150 सिपाहियों को ठहरा गया था। अब्दुल मुल्क की बीवी और 2 बच्चे भी थे, जिनमें
ایک 8 سال کا لڑکا اور دوسرا 5 سال کی لڑکی تھی، اس جگہ پہنچ چکے تھے۔ تیسرے دن شام کے وقت طاہر عبد الملک 20 سواروں کے ساتھ اس جگہ پہنچ گئے اور چوتھے دن صبح اس قافلے نے ہندوستان کا رخ کیا۔ چند دنوں کے بعد جب وہ چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں میں سے گزر رہے تھے تو طاہر نے ایک بلند ٹیلے پر پہنچ کر گھوڑا روکا اور شمال کے بلند پہاڑوں کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ تصور میں ایک ندی کے کنارے پتھروں کا وہ انبار دیکھ رہا تھا جس کے نیچے صفیہ دائمی نیند سو رہی تھی۔ عبد الملک نے گھوڑا روک کر کچھ دیر اس کا انتظار کیا اور بالآخر بولا، طاہر کیا سوچ رہے ہو؟ طاہر نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں آنسو چھلک رہے تھے۔ عبد الملک نے مغموم لہجے میں کہا، چلو قافلہ دور جا چکا ہے۔ طاہر نے گھوڑے کو ایڑ لگاتے ہوئے کہا، عبد الملک میں سوچتا ہوں کہ بغداد سے اس درجہ مایوس ہونے میں ہم نے غلطی تو نہیں کی؟ عبد الملک نے جواب دیا، نہیں، میرے خیال میں ہم نے بغداد کے لوگوں سے اتنی بڑی توقعات وابستہ کرنے میں غلطی کی تھی۔ کیا یہ ممکن ہے کہ وہ شہر جو صفیہ جیسی لڑکیاں پیدا کر سکتا ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے؟ جس شہر میں مہلب جیسے ہزاروں انسان موجود ہوں اسے تباہی سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ صفیہ نے تو ایسے شہر کی مٹی میں دفن ہونا بھی قبول نہ کیا جس پر خدا کا قہر نازل ہونے والا ہے۔ عبد الملک، ہم اپنے فرض سے بھاگ تو نہیں رہے؟ نہیں، ہم وہاں جا رہے ہیں جہاں میں فرض بلا رہا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ہندوستان میں رہ کر ہم قوم کی کئی صحیح خدمت کر سکیں گے۔ سلطان التتمش کو ہماری تلواروں کی ضرورت ہے۔ بغداد میں ہم اپنا فرض پورا کر چکے ہیں۔ جو لوگ خودکشی کا ارادہ کر چکے ہیں انہیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ جب ایک ایسی قوم کو جو طوفان میں غرق ہونے کا ارادہ کر چکی تھی، نوح علیہ السلام جیسے جلیل القدر پیغمبر بھی تباہی سے نہ بچا سکے تو ہم کون ہیں؟ ہم نے اہل بغداد کو ان کے راستے کے محیط گڑھ دکھانے کی کوشش کی، گڈھا دکھانے کی کوشش کی، لیکن وہ آنکھیں بند کر کے چلنے پر مصر ہیں، تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ جلال الدین خواجم کے شہر ان کے سامنے ایک ایک کر کے تباہ ہوئے، لیکن قدرت کی طرف سے بار بار تنبیہ کے باوجود انہوں نے عبرت حاصل نہیں کی۔ اہل بغداد تنزل کی اس آخری گہرائی تک پہنچ چکے ہیں جہاں سے اٹھانا کسی انسان کا کام نہیں۔ جس بستی کے ہر 5 آدمیوں میں سے ایک غدار ہے اسے تباہی سے کون بچا سکتا ہے؟ ایک قوم کو تباہ کرنے کے لیے مہلب جیسا ایک آدمی کافی ہوتا ہے، اور بغداد میں تو ہزاروں مہلب موجود ہے۔ طاہر نے کہا، بغداد کی تباہی کے آثار مستعصم کی تخت نشینی کے ساتھ مکمل ہو جائے گی۔ میں نے سنا ہے کہ اسے شراب، عورتوں کے ناچ اور راگ کے سوا کسی شے کا شوق نہیں۔ میرے خیال میں ایسے شخص کا خلیفۃ المسلمین کہلانا ہی بغداد کی تباہی کے لیے کافی ہوگا۔ وہ جس شخص کو اپنا وزیر بنائے گا وہ مہلب سے یقیناً زیادہ عیار ہوگا، غدار ہوگا۔ طاہر اور عبد الملک التمش کی فوج کے بہترین جرنیلوں میں شمار کیے جاتے تھے۔ جلال الدین خواجم شاہ کے متعلق کسی کو معلوم نہ تھا کہ وہ کہاں ہیں۔ منگول ان کی تلاش میں آذربائیجان، قفقاز اور آرمینیا کا کونا کونا چھان چکے تھے۔ ان کی طرف سے بار بار ان کی موت کا اعلان ہو چکا تھا، لیکن دنیا یہ ماننے کے لیے تیار نہ تھی۔ وقت گزرتا گیا، طاہر عزت اور شہرت کے آخری زینے پر پہنچ چکے تھے۔ دنیا کی کوئی نعمت ایسی نہ تھی جو اسے میسر نہ تھی۔ سریا کی محبت اس کے لیے گھر کی 4 دیواری کو خلد بری بنانے کے لیے کافی تھی۔ بڑھاپے میں اس کے 3 بیٹے تیغ زنی اور دوسرے فنون حرب میں نام پیدا کر چکے تھے۔ سریا کا بھائی اسماعیل تجارت کے میدان میں نام پیدا کر چکا تھا۔ عبد الملک کا مکان طاہر کے مکان کے ساتھ تھا اور اس کے لڑکے بھی فوج میں اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے۔ مبارک اور طاہر کے باقی تمام ساتھی فارغ البالی سے زندگی کے دن گزار رہے تھے۔ دہلی میں ہزاروں افراد ایسے تھے جن کے لیے طاہر کی زندگی قابل رشک تھی، لیکن طاہر کو ایک خلش ہمیشہ بے چین رکھتی اور یہ بغداد کی یاد تھی۔ ماضی کا غبار اس کی نگاہوں سے بغداد کو اوجھل نہ کر سکا۔ دہلی میں 15 سال فوجی اور سیاسی خدمت سر انجام دینے کے بعد وہ اپنی باقی زندگی اسلام کی تبلیغ کے لیے وقف کر چکے تھے، اور عبد الملک ہر میدان میں ان کا ساتھ دینے کا عزم کر چکا تھا۔ ہندوستان کے غیر مسلمانوں کو خدا کے دین کی دعوت دینے کے بعد انہیں ایک روحانی تسکین حاصل ہوتی، لیکن جب کبھی کسی مجلس یا اجتماع میں تقریر کرتے ہوئے طاہر کو بغداد کا خیال آتا تو وہ جلدی سے تقریر ختم کر کے کسی گوشہ تنہائی میں جا بیٹھتے اور پہروں سوچتے رہتے۔ وہ بار بار اپنے دل میں کہتے، کاش میں اس شہر کو تباہی سے بچا سکتا۔ وہ اپنے آپ کو کوستا۔ عبد الملک آ کر اسے تسلی دیتا اور کہتا، طاہر، تمہاری وجہ سے ہندوستان کے کئی ہزار انسان کلمہ پڑھ چکے ہیں اور ابھی کروڑوں انسان کے پاس خدا کا پیغام پہنچانے کی ضرورت ہے۔